वेलकम बैक नाज़रीन। कल के ही रोज हमने बात की थी एसएसयू के इदारे की, स्पेशल सिक्योरिटी यूनिट के, जिसको लीड करते हैं डीआईजी मकसूद अहमद मेमन साहब, और उनके हवाले से एक और आज आम खबर है कि पुलिस में बेहतरीन खिदमात के एतराफ में, जब कल हमने अप्रिशिएट भी किया था इसी बात पर कि जैसे लोगों की जरूरत है पुलिस में, और आज इनको आईपीओ का सदर तैनात कर दिया गया। तकर्री का फैसला भी जो है वो आईपीओ के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने ये फैसला किया है। इसी पर बात करेंगे कि ये जो इनको सदर तैनात किया गया है, क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, क्या स्ट्रेटेजिक प्लान लेकर आएंगे, क्या रिफॉर्म्स करने जा रहे हैं मकसूद अहमद मेमन साहब। ब्यूरो चीफ के चीफ रिपोर्टर K21 न्यूज असद जैदी हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद हैं। जानना चाहेंगे असद आपसे कि डीआईजी सिक्योरिटी मकसूद अहमद मेमन को जो सदर तैनात किया गया है आईपीओ का, क्या इसके कॉन्सिक्वेंसेस निकलते नजर आ रहे हैं? बिलाल, सबसे पहली बात तो ये कि आज के ही प्रोग्राम में जो एक रोज कबल बात की गई कि मकसूद अहमद मेमन जैसे पुलिस अफसरान की जरूरत है सिंध पुलिस को, और इस वक्त में जबकि सिंध पुलिस का मोराल बिल्कुल डाउन हुआ है, आप कल परसों और उससे एक रोज पहले की सूरत आप देखिए तो तकरीबन हर जिले में, हर डिस्ट्रिक्ट में हमें लोगों को सस्पेंड होते हुए हम देख रहे हैं कि पुलिस एहलकार सस्पेंड हो रहे हैं, और उसमें एएसआईज भी हैं, पुलिस के इंस्पेक्टर्स भी हैं, और फिर नीचे पुलिस कांस्टेबल तक लोगों की बड़ी तादाद है जो रोज डेली बेसिस पर जिनको सस्पेंड किया जा रहा है। पहली बात। दूसरी बात ये कि आज देखिए कितना बड़ा एजाज, जब हमने बात की थी तो हमने मिसाल दी थी मकसूद मेमन साहब की, और फिर आज इनको कितना बड़ा एजाज मिला कि उन्हें आईपीओ जो इंटरनेशनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है, इंटरनेशनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन वो ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंदर एनसीए, WHO, यूएनपोल, FBI, CIA, यूके के जो पुलिस के आला अफसरान हैं वो उसमें उस ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा है। इसके साथ साथ बिलाल, जब ये इनकी तकर्री का फैसला हुआ तो वो फैसला भी आईपीओ के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने किया, और वो मिलान इटली में हुआ ये फैसला, ये पाकिस्तान में नहीं, मिलान इटली में हुआ। सबसे पहले तो एक नजर डालिए डीआईजी मकसूद मेमन साहब की इस वक्त की कारकर्दगी पर। उन्होंने पुलिस सर्विसेज ज्वाइन की, नेवी में थे, नेवी से आए, पुलिस सर्विसेज ज्वाइन की, और सन 2000 में उन्होंने पुलिस में अपनी खिदमत पेश की। 22 साल का एक तवील अरसा, और मैं कहूँगा एक बहुत कलील अरसा, और वो मुख्तलिफ पौधों पे फाइज रहे, और इसी दौरान मकसूद मेमन साहब ने तमगा इम्तियाज भी हासिल किया। देखिए बहुत से अफसरान गुजर गए और उनकी ख्वाहिश रही वो अफसरान डीआईजी, एडिशनल आईजी, आईजी तक गए, लेकिन तमगा इम्तियाज अपनी सर्विस में ही हासिल कर लेना ये बहुत कम अफसरान की किस्मत में नसीब हुआ, और उनमें से एक है मकसूद मेमन साहब। मकसूद मेमन साहब ने एसएसपी के तौर पे सीपीओ, डीआईजी ऑपरेशन जैसे जो बहुत अहम ओहदे हैं उनके अपने फराइज सर अंजाम दिए, और इसके साथ साथ वो पंजाब में भी अहम ओहदों पर अपनी खिदमात सर अंजाम देते रहे। बिलाल, मकसूद मेमन साहब ने जो एसएसयू का जो एक इदारा कराची में रिफॉर्म करके और एक ऐसा यूनिट बना दिया कि जिसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती, और आज आप ये देखिए कि सिंध भर नहीं पूरे पाकिस्तान में, इवन इस्लामाबाद में अगर कोई बड़ा इवेंट होने जा रहा है या कोई ऐसी सिक्योरिटी है कि कोई ऐसे लोग हैं जिनको रेड अलर्ट है जिनके लिए, तो उनको भी सिक्योरिटी फराहम करने की जिम्मेदारी एसएसयू की है, जितने भी ऑफिसर्स बाहर से आए, यानी कि वो सिंध में नहीं पूरे पाकिस्तान में जाकर अपनी खिदमत ये यूनिट सरंजाम देता। और फिर हमने देखा कि कराची में जब भी कोई मेगा इवेंट हुआ तो उसकी जिम्मेदारी भी एसएसयू को दी गई। आप ये देखिए कि कितनी खूबसूरती से इस यूनिट को डिजाइन किया गया, और वो डिजाइन करना, उसमें लोगों का इंतखाब करना, और फिर हमने देखा कि उसी में से लोग जो है वो निकल कर सिंध भर के और फिर पंजाब के भी बहुत से ओहदों पर अब भी फाइज हैं, और उसकी एक मिसाल कमांडेंट एसएसयू जो रहे हैं। अच्छा, मैं एक और बात जानना चाहूंगा, आईपीओ की अगर बात कर ली जाए इंटरनेशनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से, थोड़ा सा लोगों को भी आगाह करना चाहूंगा कि बेसिकली ऑर्गेनाइजेशन का इसका काम क्या होता है जिसके सदर मकसूद अहमद मेमन साहब को लगाया गया है? देखिए ये तंजीम जो है ना वो ये बैन अवी प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करती है, और उसके बाद इस तंजीम के अंदर जो है वो
یہ جتنی ہم دیکھتے ہیں کہ انٹرپول جو معلومات شیئر کر رہی ہے، جو ہم بہت سارے ایسے کرمنلز ہیں، تو بہت سے مطلوبہ افراد ایسے ہیں جو کسی ملک میں جا کر چھپ جاتے ہیں اور پھر ان کو ڈھونڈنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، تو یہ جو معلومات ہے یہ آئی پی او کے تحت ایک دوسرے سے اداروں سے شیئر کی جاتی ہے، پھر وہ تمام ادارے مل کر اور پھر وہ جو مطلوبہ شخص ہے اس کو تلاش کرتے ہیں کہ کس ملک میں چھپا ہے، کہاں رہ رہا ہے، کس طریقے سے اپنی زندگی بسر کر رہا ہے اور کس طریقے سے اس کو مطلوبہ ملک تک پہنچایا جا سکتا ہے، اس کا ایک ڈیکورم طے کرتے ہیں۔ دیکھیے اس کے اندر پاکستان کی نمائندگی مقصود میمن صاحب کا کرنا یہ بھی ایک پاکستان کے لیے بھی اعزاز کی بات ہے، اور آگے چل کر اگر اسی طریقے سے جس پوائنٹ پر آئی پی او کام کرتی ہے اور اگر اس کے اوپر پاکستان کی پولیس نے کام کرنا شروع کیا اور انٹیلیجنس بیس جو ہماری انفارمیشن ہے وہ شیئر کر کے مطلوبہ افراد کو ڈھونڈا گیا، تو وہ وقت کہیں دور نہیں جب جو آج ہمیں یہ سننے کو ملتا ہے نا بلال کہ جی وہ انٹرپول سے بات ہو گئی، وہ ملک اجازت نہیں دے رہا، وہ نہیں دے رہا، وہ یہ نہیں کر رہا، اس کی یہ، تو یہ جو ہمارے مسائل ہیں جو حل نہیں ہو سکے آج تک، وہ حل کرنے میں ہمیں بہت زیادہ مدد ملے گی۔ اس کے ساتھ اگر میں مقصود محمد صاحب کی ایک اور جو قابل اور جو ان کی محنت ہے اس پہ بات کر لوں، یا ایس ایس یو کی بات کی، وہ ہم 15 کو نہیں بھولیں گے۔ دیکھیے آج ہم فون کرتے ہیں اور ہمیں آنن فانن کچھ منٹ بعد، کچھ دیر بعد، تھوڑی دیر بعد یا 10 منٹ بعد، 20 منٹ بعد ایک موبائل آ جاتی ہے ہمارے پاس اور ہمیں ہیلپ کرتی ہے، ہماری مدد فراہم کرتی ہے ہمیں انیشیل اسٹیج پہ جب ہم 15 کرتے ہیں کہ ہم اس مصیبت میں ہمارے ساتھ یہ حادثہ ہو گیا، یہ مسئلہ ہو گیا، یہ ہو گیا، تو وہ بھی فعال کرنے والی کوئی اور شخصیت نہیں، وہ بھی مقصود محمد صاحب ہے، اور 15 ایس ایس یو کے ساتھ مل کر کام کرتی ہے، اور 15 کا اسٹاف تقریباً اس پر جو کراچی میں کام کر رہا ہے وہ 2141 لوگ، 2141 لوگ ہیں اور 176 گاڑیاں دی گئی ہیں 15 کو۔ آپ اندازہ کیجئے کہ کس طریقے سے سندھ پولیس میں ریفارمز کی جا رہی ہیں۔ اب جو ایک بے یقینی کی کیفیت اس وقت سندھ میں موجود، میں سندھ کو تو چھوڑ دیجیے، آپ کراچی میں موجود پولیس افسران سے لے کے سپاہی تک پہ تاری ہے، اس کو تھوڑا سا ایک نظر دیکھنے کی ضرورت ہے، اور اس سے ہم نے کہا تھا کہ مقصود محمد صاحب جیسے لوگ ہوں، ایسے افسران آگے آنے چاہیے تاکہ جو یہ بے یقینی کی کیفیت اس وقت کراچی شہر میں قائم ہو گئی ہے۔ دیکھیے فلحال ایک انٹیلیجنس رپورٹ آتی ہے، جی انٹیلیجنس رپورٹ ہے جی اسپیشل برانچ نے دی ہے، 363 جگہوں کے نام دے دیے گئے، 363 تھانوں کی مختلف جگہیں بتا دی گئی کہ 363 جگہیں ایسی ہیں مختلف تھانوں میں۔ اس کے بعد اسپیشلی پوائنٹ آؤٹ کر دیا کہ جی سینٹرل میں اور ویسٹ میں بہت زیادہ کارروائی ہے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ کیا ملیر میں ایسا کچھ نہیں؟ آپ کو نہیں لگتا کہ جو یہ جو رپورٹ پیش کی گئی ہے ان تمام چیزوں کے اوپر ریفارمز کی گئی؟ اچھا ضرورت ہے۔ بہرحال بہت شکریہ اسد زیدی ہمارے ساتھ موجود تھے، چیف رپورٹر K21 نیوز۔ ناظرین یہ واقعی معاملات ایسے ہیں کہ ڈی آئی جی مقصود احمد میمن کی بات کر لی جائے تو ایسے قابل افسران کی اصل ضرورت ہے سندھ پولیس